दुआ करो कि मौला हमारे फिलिस्तीनी मुसलमानों की, हमारी माँ बहनों की, हमारे बच्चों की हिफाजत फरमा। आमीन बोले तो। अरे हम हिंदुस्तान में हैं, उनके लिए दुआ तो कर सकते हैं। उन मजलूमों पर जुल्म ढाया जा रहा है, फिलिस्तीनी मुसलमानों के ऊपर कुर्बान जाओ। नौजवानों, उस पल को आज तो हम बिरयानी खा के चादर तान के सो रहे हैं। अगर इस्लाम की हकानियत को, सच्चाई को अगर उजागर कोई कर रहा है, देखो फिलिस्तीनी मुसलमानों को देखो, एक हाथ में कुरान है, एक हाथ में अपने शहीद बच्चे के लाश को उठाया हुआ है और कुर्बान जाओ। उस वक्त भी अजान का वक्त होता है तो वो अजान देता हुआ नजर आता है। ये नहीं ईमान है। मासूम बच्चे की लाश बाप अपने हाथों में उठाया हुआ है और एक हाथ से अजान दे रहा है। कुर्बान जाओ नौजवानों, हम तो उसके लिए दुआ ही कर सकते हैं कि अल्लाह ये जो जालिम फिलिस्तीन के मुसलमानों पर, हमारी माओं पर, हमारी बहनों पर, हमारी बच्चियों पर या अल्लाह जुल्म ढा रहे हैं, या अल्लाह उसको निस्त नाबूद कर दे। आमीन बोले तो अल्हम्दुलिल्लाह। हम दुआ तो कर सकते हैं, काश अल्लाह को ताकत देता तो हम भी उसके सामने होते, लेकिन हम मजबूर हैं। इसलिए नौजवानों, अपनी जिंदगी को बदलो, अपने आप को बदलो। ये दुनिया एक हंसी मजाक नहीं है। अल्लाह ने आराम करने के लिए तुम्हें दुनिया में पैदा नहीं किया, सैर व तफरीह के लिए अल्लाह ने तुम्हें दुनिया के अंदर में पैदा नहीं किया है। अल्लाह का मकसद था, वो मकसद को हम भूल गए। अल्लाह हमें दुनिया में क्यों पैदा किया गया, हमारा मिशन क्या होना चाहिए था, हमने उस मिशन को भुला दिया। फिलिस्तीन में वो मस्जिद बैतुल मुक़द्दस, वो मस्जिद जानते हो मस्जिद कौन सी मस्जिद है? और कुर्बान जाओ, एक रिवायत में आता है कि खाने काबा की तामीर के बाद दूसरी तामीर जो हुई वो बैतुल मुक़द्दस की तामीर हुई। खाने काबा के बाद इस धरती पर सबसे पहला अल्लाह का घर खाने काबा है, सबसे पहला अल्लाह का घर खाने काबा है। और दूसरी मस्जिद बैतुल मुक़द्दस है जो फिलिस्तीन में है, और जिसके वजह से आज मजलूम मुसलमानों को शहीद किया जा रहा है, उसे काटा जिया जा रहा है, उसे परेशान किया जा रहा है, उसे बेघर किया जा रहा है। इसकी वजह यही है। उन लोग कहता है कि हम जान दे देंगे लेकिन बैतुल मुक़द्दस नहीं देंगे। सुभान अल्लाह बोलो। आज तुम कहते हो गौस का दामन नहीं जोड़ेंगे, ख़वाजा का दामन नहीं जोड़ेंगे, अब पकड़ा है ये, पहले पकड़ो। ईमान किसे कहते हैं वो देखो, ये है ईमान। ईमान की चाशनी क्या है नौजवानों, ये देखो ईमान। बेटे की लाश पड़ी है, कुर्बान जाओ, फिर भी मैदान में डटा है। पास में हथियार नहीं है, निहत्ते हैं, फिर भी डटे हुए। अल्लाह अकबर, ये है ईमान। वो हजारों था, ग़ज़वा बदर में कुर्बान जाओ, वो हजारों था, यहाँ 313। अल्लाह अल्लाह। अपनी ज़िंदगी को बदलो, और अपनी ज़िंदगी को बदलने के लिए सबसे पहला अमल जो है वो नमाज है। इंशाअल्लाह पढ़ोगे नमाज? देखो बच्चों, हम हाथ तो उठा देते हैं, वादा तो करते हैं, लेकिन निभा नहीं पाते हैं। ये अफसोस का मकाम है। आज हमारी मस्जिदें खाली है, हमारी मस्जिदें खाली है। बताओ इस मोहल्ले में बरकत होगी? आज हम रोना रो रहे हैं, मेरे घर में बरकत नहीं हजरत, परेशानी बहुत है। माँ बीमार रहती है, बाप बीमार रहता है, कारोबार नहीं चल रहा है, तिजारत में बरकत नहीं है। अरे तुमने अल्लाह के घर को आबाद नहीं किया, तुम्हारे घर आबाद कहाँ से होगा? अल्लाह कहता है तुम मेरे घर को आबाद करो, हम तुम्हारी जिंदगी आबाद कर देंगे, हम तुम्हारे घर को आबाद कर देंगे। तमाम अंबिया कराम अलैहिमुस्सलातु वल तस्लीम बैतुल मुक़द्दस में तशरीफ़ लाए। वो जो मस्जिद अक़सा है, सुबहानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा अल्लज़ी बारकना हौलहु लिनुरियहु मिन आयातिना इन्नहु हुस्समीउल बसीर। कुर्बान जाओ, जिस मस्जिद का तज़किरा कुरान कह रहा है, कुर्बान जाओ, तमाम अंबिया कराम अलैहिमुस्सलातु वल तस्लीम सब बनाकर खड़े रहे। इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और तमाम अंबिया कराम अलैहिमुस्सलातु वल तस्लीम की इमामत फरमाई, और वहीं से मेराज पर गए।
کہاں سے معراج پر گئے؟ بولیے مسجدیں، بولو مسجدیں۔ اپنے بچوں کو بتاؤ مسجد اقصیٰ سے ہم کو محبت کیوں ہے، اب محبت کیوں کرنی چاہیے، بتاؤ اپنے بچوں کو، تاریخ بتاؤ، اسلام کی تاریخ بتاؤ، ہسٹری بتاؤ۔ بتاؤ گے تب نہ جانے گا۔ مسجد اقصیٰ کیا ہے؟ قبلہ اول، قبلہ اول بیت المقدس، قربان جاؤ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے نبوت کا اعلان کرنے کے بعد 16 مہینہ تک بیت المقدس کی طرف رک کر کے آپ نے نماز پڑھی، 16 مہینہ تک۔ 16 مہینے کے بعد وہ قبلہ بدلنے کا حکم قرآن میں اللہ نے دیا ہے۔ میرے محبوب اب قبلہ بیت المقدس نہیں، اب خانہ کعبہ کی طرف رک کر کے نماز ادا کرنی ہے۔ یہ وہ بیت المقدس، یہ بیت المقدس کہاں ہے؟ وہ فلسطین میں ہے، جہاں جنگ ہو رہی ہے، جہاں مظلوم مسلمانوں کو شہید کیا جا رہا ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ نوجوانوں، ہر نماز میں فلسطین کے مسلمانوں کے لیے دعا کرو، سجدے میں دعا کرو، رکوع میں دعا کرو، رکوع میں دعا کرو، ان کے لیے اٹھتے بیٹھتے دعا کرو کہ اللہ تبارک و تعالی غیبی مدد فرمائے، دشمن کو نیست و نابود کر۔ آمین آمین۔ دعا بتایا گیا کہ بغیر نماز کی دعا قبول نہیں ہوتی۔ بغیر نماز کی دعا تو نماز پڑھو گے انشاءاللہ۔ دیکھو کچا وعدہ مت کرنا، جو نہیں پڑھو گے وہ ہاتھ مت اٹھانا، ہم یہ کہتے ہیں، ہم سے جھوٹا وعدہ مت کرنا۔ نماز تم سے کچھ مانگتی نہیں ہے، نماز دینا چاہتی ہے، نماز دینا چاہتی ہے۔ اگر یقین نہ ہو 40 دن پڑھ کر دیکھو، قسم خدا کہ اللہ اگر تمہاری زندگی نہ بدل دے تو میری زبان کاٹ لے۔ تم پڑھ کر دیکھو 40 دن، 40 دن، ہم زیادہ 6 مہینہ نہیں کہہ رہے، 3 مہینہ نہیں کہہ رہے، تم 40 دن پابندی کے ساتھ نماز پڑھ کر دیکھو، اللہ اگر تمہاری زندگی نہ بدل دے پھر کہنا، اللہ تیرے گھر کے حالات نہ بدل دے پھر کہنا، اللہ تیری روزی کو نہ بڑھا دے پھر کہنا، اللہ تیرے چہرے پہ نور پیدا نہ کر دے پھر کہنا۔ اللہ اکبر۔ پڑھ کر تو دیکھ، پڑھ کر تو دیکھو انشاءاللہ۔ نماز کچھ مانگتی نہیں ہے، نماز تو دینا چاہتی ہے، نماز تو نوازنا چاہتی ہے۔ اور قربان جاؤ، میرا اللہ کہتا ہے کہ لوگو تم کامیابی ڈھونڈے ہو، دنیا کے پیچھے میں کامیابی نہیں ہے، بازاروں میں کامیابی نہیں ہے، مارکیٹوں میں کامیابی نہیں ہے، کامیابی چاہتے ہو نماز میں آؤ، نماز میں آؤ، نماز میں آؤ، جھکو سجدہ کرو، ہم تمہیں کامیاب کر دیں گے انشاءاللہ۔ پکا وعدہ کرو انشاءاللہ۔ کتنے لوگ تیار ہو انشاءاللہ؟ ہاتھ اٹھا کے رکھنا انشاءاللہ، میں دیکھنا چاہتا ہوں۔ الحمدللہ، اے اللہ، یہ قبولیت کی گھڑی ہے میرے مولا۔ ہمارے بچوں نے ہاتھوں کو اٹھایا ہے، نماز کی میں نے دعوت دی ہے، ان کے آگے میں نے دعوت رکھی، دعوت کو پیش کیا، انہوں نے قبول کیا ہے۔ اے اللہ، ان کے دل کو بدل دے مولا، اے اللہ اس کو پکا سچا نمازی بنا دے مولا، اے اللہ ان کو سجدہ کرنے والا بنا دے مولا، اے اللہ قیام میں کھڑا ہونے والا بنا دے اللہ، اے اللہ جلسے کی حالت میں بیٹھنے والا بنا دے اللہ، اے اللہ رات کی تاریکی میں اے اللہ تیرے سامنے گریزاری رونے والا بندہ بنا لے مولا، اے اللہ ہمارے نوجوانوں کے گناہوں کو معاف فرما دے۔ ایک آدمی ایسے ہی کیا کہتے ہیں کہ امام صاحب کو مسجد میں رکھا، بولے بچے کو پڑھانا ہے، نماز پڑھانا، اذان دینا ہے، نماز پڑھنا۔ 2 دن ہو گیا، 3 دن ہو گیا، اب بیچارے اکیلے اذان دے رہے، اکیلے نماز پڑھے، کوئی آدمی آ ہی نہیں رہا۔ بڑا برا لگ گیا بھائی، کوئی تمام مسجدوں محلے والے کو بٹھایا، بولے بھائی میں اکیلے اذان دیتا ہوں، اکیلے نماز پڑھتا ہوں، بھائی آپ لوگ کب نماز پڑھو گے؟ بولا اللہ آپ کو کیا کرنے رکھے، ہم لوگ کما رہے ہیں، آپ کو تنخواہ چاہیے تنخواہ دیں گے، ہم ان کی طرف سے آپ نماز پڑھیے۔ بولے نہیں بھائی ایسا نہیں ہوتا ہے، کوئی کسی کی طرف سے نماز ادا کرے تو اس کی طرف سے نماز ادا نہیں ہوگی، اس کی طرف سے نماز ادا نہیں ہوگی۔ بولا کیسے نہیں ہوگی؟ تو امام صاحب نے کہا کہ بھائی نہیں، ایسی روٹی نہیں چاہیے ہم کو، اللہ کل قیامت کے دن پوچھے گا تو میں کیا جواب دوں گا؟ یہ میرا استعفیٰ نامہ لیجیے، اب ہم چل۔ اس میں سے ایک آدمی بولا کہ سنیے آپ تو جگہ کیجیے گا، چلے جائیے گا، ہم کو نماز سکھا دیجیے، ہم اس گاؤں کا سردار ہیں،
हम पूरे मोहल्ले वाले को नमाज सिखा देंगे। बोला सीख लिए, बहुत खुशी की बात है, कम से कम एक आदमी तो नमाजी बनो। बोला कल से हम सीखेंगे नमाज। बोले कहाँ सीखिएगा, मस्जिद आना। बोला मस्जिद नहीं, घर, मेरे घर पे आप आइएगा, वहीं सिखाइए। देहाती आदमी नहा धो के एकदम तैयार, दरवाज़ा आंगन को पूरा गोबर ओबर से एकदम लीप लाप लाप कर बराबर कर दिया। बीवी से बोला बोली साहब ऐसे नमाज सिखा रहे, नमाज सीखे। हम सीखी जो नमाज तो सीखे। बोलो आके बेटा, हजरत आए बेटा, तो हजरत ने कहा कि देखो जल्दी सीख जाओगे नमाज, जैसे जैसे हम बोले वैसे वैसे बोलना, जैसे जैसे हम करें वैसे वैसे करना। बोला चिंता मत कीजिए। तो हजरत ने कहा कि पढ़ो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो वो भी बोला पढ़ो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो हजरत ने कहा कि देखो पहले हम तुमको समझा, बेअदबी नहीं। वही बोलता कि तुमको पहले समझाती, बेअदबी नहीं। हजरत बोला क्या आदमी है भाई? बोला क्या आदमी है भाई? हजरत को गुस्सा आया, मारा एक तमाचा। वो भी हजरत को एक तमाचा मारा। अब हजरत जलाल में आ गए, उठे हजरत, पकड़े गर्दन, वो भी पकड़ा गर्दन हजरत का। अब वो उठा, उसको पटक रहा, वो उसको पटक रहा। तो उसकी बीवी आंगन से झांक कर देखी, बोली या अल्लाह, नमाज इतनी बड़ी होती है, हमको पता नहीं था। मरने वाले जमा हो गए, बोले रे मौलवी साहब को छोड़ा भाई, ये लड़ाई हो रही है। उसकी भी लड़ाई नहीं हो रही है, मौलवी साहब नमाज सिखा रहे हैं। नमाज के बोलो ना काज आछे, काज के बोलो আমার নামাজ আছে। নামাজ के बोलो ना काज আছে, काज के बोलो আমার নামাজ আছে, काज के बोलो আমার নামাজ আছে।